अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सामईन, आज सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन की आयत नंबर 20 से लेकर आयत नंबर 26 तक मुकम्मल तजवीद के साथ पढ़ेंगे। आइए अपने सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यशहदुहुल मुक़र्रबून। या शीन ज़बर यश, हा ज़बर हा, यश हा, दाल पेश दू, यश हादू, हा लाम पेश हुल, यश हादू हुल, मीम पेश मो, कौफ रॉ ज़बर क़र, रॉ ज़बर रॉ, मुक़र्र, बा वाव पेश बू, मुक़र्रबू, नून ज़बर ना, मुक़र्रबून, आगे वक़फ़, मुक़र्रबून। यशहदुहुल मुक़र्रबून। इन्नल अबरार लफ़ी नईम। हमज़ा नून ज़र इन, नून लाम ज़बर नल, इन्नल, हमज़ा बा ज़बर अब, रॉ अलिफ ज़बर रॉ, अब रॉ ज़बर रॉ, अब रॉ, लाम ज़बर ला, फा या ज़र फी, लफ़ी, नून ज़बर ना, ऐन या ज़र ई, नाई, मीम दो ज़र मिन, नाईमिन, नाईम। इन्नल अबरार लफ़ी नईम। अलल अराइकि यंज़ुरून। ऐन ज़बर आ, लाम, लाम ज़बर लल, अलल, हमज़ा ज़बर आ, अलल आ। इधर हमज़ा के आगे अलिफ नहीं है, इसलिए हमने हमज़ा को लंबा नहीं करना। हमज़ा ज़बर आ, अलल आ, रॉ अलिफ मद ज़बर रॉ, अलल आ रॉ, हमज़ा ज़र ई, काफ ज़र की, ई की, अलल अराइकी, या नून ज़बर यन, ज़ा पेश ज़ू, रॉ वाव पेश रू, यंज़ुरू, नून ज़बर ना, यंज़ुरून, यंज़ुरून। अलल अराइकि यंज़ुरून। تعرف في وجوههم نضرة النعيم. تا عين زبر تا، را زر تعرف، فا پیش فو، تعرف، فا یا زر فی، واو پیش وو، جیم واو پیش جو، وجو، ها زر هی، ها میم زر هم، وجوههم، نون ضاد زبر نظ، را زبر را، نظر، تا نون زبر تن، نظرة، نون زبر نا، نظرة، عين يا زرعي، ميم زرمي، نعيم، نظرة النعيم. تعرف في وجوههم نظرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. यासीन पेश युस, ऑफ वाव ज़बर औ, युस औ, नून ज़बर ना, युस औ ना, मीम रॉ ज़ेर मिर। हमने नून को नहीं पढ़ना क्योंकि नून के ऊपर साकिन आ रहा है। मीम की ज़ेर को रा की शद के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। मीम रॉ ज़ेर मिर, रॉ ज़बर रा, मिर रा, हा या ज़ेर ही, मिर रही, क़ाफ मीम दो ज़ेर क़ीम, मीम ख़ा ज़बर मख, मिर रहीक़िम मख, ता वाव पेश तू, मीम दो ज़ेर मिन, मख्तूमिन, मख्तूम। युस्क़ौन मिन रहीक़िम मख्तूम। खितामुहु मिस्क, ख्वा ज़ेर खी, ता खड़ी ज़बर ता, खीता,
ميم بيش مو ها ألتا بيش هو ختامه ميم سين زر مس كاف دو بيش كن مسكن ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون واو زبر وافا يا زر في وفي ذلك لذبر ذا لام زر لذلك كاف زبر كذلك فلام زبر فل يا زبر يا فليا تا زبر تا نون ألف زبرنا فليتنا فا زبر فا سين لام زر سل ميم بشمو تا زبر تا نون ألف زبرنا متانا فا زر في سين واو بش سو في سو نون زبرنا متنافسون وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. سامعين أي سبق की तिलावत समाअत फरमाएं. بسم الله الرحمن الرحيم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون صدق الله العظيم.